अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, एक ऐसा केस जिसके ऊपर कुछ हमारे नामो नहाद जर्नलिस्ट और कुछ सियासी दुश्मनी में हद से आगे बढ़ जाने वाले लोगों ने ये तक कहा कि इमरान खान को इसके ऊपर सजाए मौत हो सकती है या होनी चाहिए, और ऐसा भी नहीं है कि हर मुमकिन तरीके से कोशिश भी की गई कि इमरान खान को इस केस में सजा हो जाए और बड़ी से बड़ी और ज्यादा से ज्यादा सजा हो। लेकिन आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इसकी हकीकत भी खुलकर सामने आई है और ये केस अब कुछ घंटे भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नहीं निकाल सकता। जो चीफ जस्टिस आमर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब के रिमार्क्स हैं वो भी आपके सामने रखेंगे और आपको एक और डेवलपिंग स्टोरी बताएंगे। रात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान के जो केसेस हैं, 200 केसेस, FIRs और केसेस सब मिला के ये कैसे खत्म हो सकते हैं, इसके बारे में एक जबरदस्त खबर आपके साथ शेयर करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि अब हुकूमत पाकिस्तान ने किस तरीके से सरेंडर किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के सामने। एक एक चीज जो है, एक एक खबर बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें। और एक बात और कि जो इमरान खान का साइफर वाला केस है, इसके बारे में अगर आपकी कोई ओपिनियन है वो आप बता सकते हैं। असल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को, सपोर्टर्स को, वोटर्स को डराने के लिए इलेक्शन से पहले एक जो स्क्रिप्ट लिखा गया था उसके मुताबिक ये जो साइफर केस है ना, इसको बहुत बड़ा चढ़ा के बयान किया और लोगों को ये कहने की कोशिश की गई कि इसमें इमरान खान साहब को उम्र कैद सजा हो जाएगी या उनको फांसी हो जाएगी। और पता नहीं ये केस इतना तगड़ा केस है, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट इसके ऊपर लगेगा और जनाब अब तो खान का दी एंड हो गया है, तो इसलिए अब खान को वोट देने का कोई फायदा नहीं है। और उस वक्त मैं आपको अपनी वीडियोस में बार बार एक चीज कहता था जिसके ऊपर आपने अमल भी किया, वो ये थी कि अगर आप इमरान खान को जेल से निकालना चाहते हैं उसका एक तरीका है और वो 8 फरवरी को आपने बाहर निकलना है, आपने PTI को वोट करना है और अपना जो इंतकाम है वो वोट के जरिए लेना है, पुरअमन तरीके से लेना है। और इस बात में कोई शक नहीं है कि 8 फरवरी को पाकिस्तान के अवाम एक कौम की सूरत में बाहर निकले और वोट के जरिए उन्होंने अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया और हमारी उम्मीदों से भी ज्यादा जो सीटें हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दी, जिनकी तादाद PTI के दावे के मुताबिक 180 बनती है। लेकिन फिर 9 फरवरी को और अभी तक उस इलेक्शन को मैनेज किया जा रहा है और किस तरीके से दूसरी सियासी जमातों को जितवाया गया और कौम जो है उन्होंने जिस शख्स को मैंडेट दिया था उससे मैंडेट किस तरीके से छीना गया, ये आपके सामने चीजें हैं। लेकिन अभी हम साइफर केस में सिर्फ मैं 3 जो पॉइंट्स हैं उनके ऊपर बात करूंगा, उससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि ये साइफर केस क्या है, इसकी हकीकत क्या है। साइफर केस जो है ये आज ही खत्म हो गया है। शाह महमूद कुरैशी के जो दलाइल हुए हैं उसमें जो रिमार्क्स सामने आए हैं मुअज़्ज़ज़ जजेस के, और अदालत ने इस केस को आज जो है वो तकरीबन खत्म कर दिया है और अब इसका चलना मुश्किल है। ये आमर डोगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं और स्पीकर के लिए PTI के उम्मीदवार भी थे, उन्होंने ये स्टेटमेंट दी है जब वो अदालत से बाहर निकले हैं। लेकिन आगे चलकर जो जजेस के रिमार्क्स हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ और साथ में आपको ये भी बताता हूँ कि खान साहब जो हैं इस केस को लेकर उनके बारे में जजेस जो हैं उन्होंने क्या कहा है। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब जो हैं उन्होंने रिमार्क्स दिए कि इमरान खान की तकरीर सियासी तकरीर थी और शाह महमूद कुरैशी की तकरीर जो है उसका तो कोई सिर पैर ही हमें समझ में नहीं आता और हम खुद सर पकड़ के बैठे हुए हैं कि कैसे जो है इसका फायदा गैर मुल्की ताकतों को हुआ है और पाकिस्तान के जो इंटरेस्ट हैं उनको कैसे नुकसान पहुंचा है। ये रिमार्क्स जजेस की जानिब से सामने आए। अच्छा, इल्ज़ाम क्या है वो आप सुन लें, उसके बाद आपको इस केस की हकीकत है वो भी आपके सामने आ जाएगी। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने
مارچ 2022 کو بنی گالا میں ایک سازش تیار کی تھی، یعنی پاکستان کے خلاف انہوں نے ایک سازش تیار کی۔ اچھا، اس سازش کا بھی آگے جا کر پوسٹ مارٹم ہو جائے گا، آپ دیکھیے گا۔ اچھا، اب سوال یہ ہے کہ الزام کیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے سائفر کو ٹویسٹ کر کے ذاتی مقاصد کے لیے استعمال کیا۔ اعظم خان کو بذات خود یہ ہدایات جاری کی کہ میٹنگ کے جو منٹس ہیں ان کو ٹویسٹ کیا جائے، اور اس کے بعد غیر قانونی طور پر سائفر ٹیلی گرام کو اپنے پاس رکھا۔ سائفر سیکیورٹی جو پروٹوکولز ہوتے ہیں ان کو وائلیٹ کیا گیا، اس سسٹم کو انہوں نے کمپرومائز کیا، اور سائفر جو ہے اس کو غیر قانونی طریقے سے یعنی اس کی حفاظت بھی نہیں کی۔ یہ ریمارکس جو ہیں وہ یہ الزام ہے عمران خان کے اوپر جو سائفر کیس میں لگائے گئے ہیں۔ اب ان کی حقیقت کیا ہے؟ عمران خان نے جو تقریر کی تھی اسلام آباد کی مشہور زمانہ تقریر، جس میں ایک پیج کو عمران خان صاحب نے اس طرح سے لہرایا تھا، اور یہ تقریر 27 مارچ کو کی گئی تھی، جبکہ بنی گالا میں جو عمران خان نے اور شاہ محمود قریشی نے سازش تیار کی تھی وہ 26 مارچ کو کی تھی، اور 26 مارچ کو وہ بنی گالا میں ایک میٹنگ میں موجود تھے۔ آپ اس سے اس کیس کی حقیقت کا اندازہ لگا سکتے ہیں، اور یہ بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے اوپر جو کیس ہے، اور اس سے اندازہ آپ لگائیں وہ جج جس نے اس کیس میں 10 سال قید کی سزا سنائی ہے ان دونوں کو، کہ اس جج کا کیا لیول ہوگا کہ اس کو جو دلائل دیے گئے اس میں تقریر جو کی گئی وہ جو تقریر کرنے کے لیے سازش بنائی گئی وہ بعد میں ہوئی، تقریر پہلے ہو گئی تھی۔ تو اس سے آپ اس کیس کی کریڈیبلٹی کا اندازہ لگا سکتے ہیں، اور اس پوائنٹ کو خود جسٹس عامر فاروق اور میاں گل حسن اورنگزیب نے اٹھایا ہے وہاں پر۔ اور 4 لائنز جو شاہ محمود قریشی نے سائفر سے ریلیٹڈ بولی تھی، اس کے اوپر جج صاحب نے جناب سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب کو 10 سال قید کی سزا سنا دی گئی، اور شاہ محمود قریشی کو جو سزا ہوئی ہے اس کا تو اب اوپن سیکرٹ بن چکا ہے کہ ان کو عمران خان کا ساتھ دینے کی سزا دی گئی ہے۔ اور اب انہوں نے بلکہ ججز نے شاباش بھی دی یہاں پر جو استغاثہ کے وکلات تھے ان کو، کہ یار آپ نے تو بڑا تگڑا سازش پکڑی ہے، سازش جو ہے وہ پہلے ہوئی ہے، بعد میں ہوئی ہے، تقریر پہلے ہو گئی۔ یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے ویسے۔ اور اس کے بعد جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ہے اس کے اوپر ججز نے کافی جو ہے وہ کرٹیسزم کیا کہ گورا یہ قانون بنا کر چلا گیا تھا، اور اس کے بعد اس قانون میں کوئی تبدیلی ہوئی نہیں، جب ہم کوئی تبدیلی کرتے ہیں تو اس کو زیادہ جو ہے وہ بگاڑ دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد اب بات کر لیتے ہیں کہ رات میں 200 جو کیسز ہیں ان کا خاتمہ، یہ خبر بیسیکلی بریک کی ہے پاکستان تحریک انصاف کے موجودہ رہنما اور عمران خان کے سابق چیف آف سٹاف شہباز گل نے، کہ عمران خان کو کوئی آفر ہوئی ہے اڈیالہ جیل میں ان کو بنی گالا بھی شفٹ کرنے کی آفر کی گئی ہے، KPK میں ان کو شفٹ کرنے کی آفر کی گئی ہے، اور اس کے بعد ان کو ایک اور آفر کی گئی ہے، اور وہ یہ آفر ہے کہ جناب جو عمران خان کے اوپر 200 سے زائد FIRs اور کیسز ہیں ان سب کو ختم کیا جا سکتا ہے، اور ایک رات ہی میں ختم ہو سکتے ہیں جس رات یہ ڈیل ہوگی، اور اس کے بعد آہستہ آہستہ کیسز ختم ہو جائیں گے جیسے نواز شریف کے کیسز ختم ہوئے ہیں۔ لیکن اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ کوئی ڈیل کریں، اور وہ ڈیل کیا ہے اس کے بارے میں ہم نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے، کیونکہ اس ویڈیو میں ٹوٹل ہم نے سائفر کیس کو ڈسکس کیا ہے، اور سائفر کیس کے جو مقاصد تھے وہ بھی ڈیفینیٹلی حل نہیں ہو سکے، کہ ایک کیوس اور افراتفری اور ایک لوگوں میں ڈر پیدا کرنا تھا تاکہ لوگ عمران خان کو ووٹ نہیں کریں، لیکن اس کے باوجود عمران خان کو ووٹ کیا لوگوں نے، اور ہماری اور عمران خان کی امیدوں سے بھی بڑھ کر زیادہ ووٹ کیا، اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج یہ حکومت عمران خان کے ساتھ مذاکرات کیے بغیر نہیں چل سکتی۔ یہ ایک عوام کی پاور ہے، عوام کے ووٹ کی پاور ہے، حالانکہ ووٹ کی وہ پاور جس کو ریاست کو تسلیم کرنا چاہیے تھا وہ تو نہیں خیر کی گئی، اور دھاندلی کی گئی، یا جو بھی چیزیں الزامات لگے ہیں الیکشنز کے اوپر
اینی وے یہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی ایک بڑی جو ہے وہ دھچکا لگا ہے ان طاقتوں کو جو الیکشن کو مینول کرتی ہیں. آپ اس کے بارے میں کمنٹ باکس میں لکھیے گا. اللہ حافظ.